अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन सामाईन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हम लोग उर्दू पढ़ना सीख रहे हैं। उर्दू में तफ़हीम उर्दू पढ़ रहे थे, ठीक कायदा। इसमें आज के सबक में सबक नंबर 28 पढ़ेंगे। सबक नंबर 27 तक हमारा हो चुका था। खींच कर पढ़े जाने वाले अल्फाज, हरूफ जो है वो पढ़ चुके थे। अभी तक आपने पिछली वीडियो को नहीं देखे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ज़रूर पढ़ें। आइए आज के सबक में सबक नंबर 28 पढ़ते हैं। सबक शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी गुजारिश करता हूँ। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और कोई भी सबक आप लोगों से ना छूटे। तो देखें नाजरीन, मैं सबक शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और गौर, औरत, औरत, गौर, औरत, औरत, नौकर, नौकर, पैर, पैर, तैर, तैर, सैर, सैर, खैर, खैर, पीर, पीर, तीर, तीर, निपल, निपल, चप्पल, चप्पल, सेब, सेब, जेब, जेब, रेल, रेल, मेल, मेल, शोर, शोर, मोर, मोर, जोर, जोर, गोल, गोल, नूर, नूर, दूर, दूर, तूर, तूर, हूर, हूर। अब इसका माना देखिए। और का माना और भी ज़्यादा, और एंड के माने में भी आता है, AND, एंड, ठीक। और के माना और भी, गौर, गौर करना, फिक्र करना, सोचना, थिंक। औरत, औरत माने लेडीज़। नौकर, सर्वेंट, ठीक, काम करने वाले नौकर बोलते हैं। पैर, पैर का माना आपको मालूम है, फीट, फुट, पैर पाँव को कहते हैं। तैर, तैर स्विमिंग को कहते हैं, तैरना, पानी में तैरना। सैर, सैर मतलब घूमना फिरना, ठीक, सैर करना, सैर व तफरीह करना, घूमना फिरना। खैर, खैर का मतलब भलाई, बेटर, गुड, खैर अच्छाई के माना। पीर, पीर, पीर के रोज़ यानी पीर के दिन, मंडे, पीर भी बोलते हैं उसको। और पीर शेख को भी बोलते हैं जो पीर व मुर्शिद होते हैं। तीर, एरो यानी तीर अंदाजी, तीर से मारना, तीर उसको बोलते हैं। निप्पल, और ये चप्पल है। ये चप्पल स्लीपर को कहते हैं जो पाँव में पहनते हैं, चप्पल। सेब, एप्पल को कहते हैं सेब। जेब, पॉकेट, जेब, जेब में हमारे कपड़े में जेब होते हैं, ठीक, पॉकेट होते हैं, उसको जेब कहते हैं। रेल, रेल ट्रेन, ठीक। मैल, मैल गंदा, हमारे बदन पर मैल बैठ जाता है उसको बोलते हैं मैल, मैल गंदा को बोलते हैं। और मील भी पढ़ सकते हैं इसको, लेकिन अभी मेल पढ़िए। मील का माना दूसरा होगा, 1.6 किलोमीटर, ठीक। शोर, आवाज़ करना, शोर गुल करना, नॉइसिंग, शोर। मोर, पीकॉक, एक बर्ड्स का नाम है मोर, ठीक, पीकॉक। ज़ोर, ताकत, ज़ोर लगाना, ताकत लगाना, ज़ोर से बोलो, ताकत से बोलो, ठीक।
زور، زور کا معنی زور لگاؤ، طاقت لگاؤ۔ گول، گول کا مطلب، گول کا معنی ہوتا ہے سرکل، ٹھیک، گولائی، راؤنڈیڈ۔ نور، نور کا معنی روشنی، لائٹ۔ دور، فار، بہت دور ہے۔ طور ایک پہاڑ کا نام ہے، طور، ٹھیک، ماؤنٹین۔ حور، یہ جنتی عورتوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، حور، ٹھیک۔ اب آئیے اس کے مشق اور جملے پڑھتے ہیں۔ اوراق گنو، اوراق گنو یعنی پیجز کو کاؤنٹ کرو، کاؤنٹ دی پیجز۔ غور کرو، تھنکنگ، ٹھیک، تھنک، غور کرو، سوچو فکر کرو، غور و فکر کرو۔ پیدل چلو، پیدل چلو یعنی بغیر گاڑی کے پیدل واکنگ کر کے چلنے کے لیے کہتے ہیں، پیدل چلو۔ ریحان چلا گیا، ریحان وینٹ، چلا گیا۔ خیر کی سوچو، بھلائی کی سوچو، تھنک بیٹر۔ پیغام کیسا ہے، پیغام نے میسج کیسا ہے، ہاؤ دی میسج، پیغام کیسا ہے۔ جوہر نوکر سے ملا، جوہر میٹ ٹو سرونٹ، جوہر نوکر سے ملا۔ نوکر اوزار بناتا ہے، نوکر میکس انسٹرومنٹ ٹولس، نوکر اوزار بناتا ہے، اوزار میں انسٹرومنٹ ٹولس۔ تم تیرنا جانتے ہو، آر یو نوئنگ سوئمنگ، تم تیرنا جانتے ہو۔ چوکس رہا کرو، ہوشیار رہا کرو، بی کیئرفل، ٹھیک، چوکس رہا کرو۔ نماز کے اوقات جان لو، نو دا ٹائم آف پریئر، ٹھیک، نماز کے اوقات جان لو۔ مسجد کی طرف دوڑو یعنی مسجد کی طرف چلو، گو ٹو مسجد۔ رن ٹو مسجد، ٹھیک، دوڑنا مطلب رن، لیکن اصل یہی ہے کہ مسجد کی طرف چلو، گو ٹو مسجد۔ بازار کی طرف مت دوڑو، ڈونٹ رن ٹو مارکیٹ، ٹھیک، بازار کی طرف مت دوڑو، ڈونٹ گو ٹو مارکیٹ۔ استاد سے اپنی بات کہو، سے یور ٹاک وتھ یور ٹیچرس، استاد سے اپنی بات کہو۔ تو ناظرین، آج کے سبق میں سبق نمبر 28 پڑھیں، ٹھیک، آنے والے سبق میں مد کے الفاظ ہوں گے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ سبق اچھا لگے تو لائک کیجیے، اپنے دوست احباب میں شیئر کیجیے تاکہ سب لوگوں کو اردو پڑھنے کا طریقہ معلوم ہو جائے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔